बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, साथी और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, जहाँ भी रहें खुश रहें। प्यारे दोस्तों, इससे पहले दो वीडियोज़ में आपको ब्रीडिंग के मुख्तलिफ जो तरीक़ाकार हैं उन पर दे चुका हूँ, जो टेक्निक्स हैं उन पर दे चुका हूँ। आज हस्बे वादा हमने बात करनी है जी इंटर ब्रीडिंग या इंट्रा ब्रीडिंग पे। तो इसमें बिल्कुल सादी सी इसकी जो डेफिनेशन है, इसकी तारीफ है, वो ये है कि एक ही नस्ल के मुख्तलिफ जगहों से लिए गए परिंदों की आपस में ब्रीडिंग करना। उसका फ़ायदा क्या है? फ़ायदा ये है कि आप जब अपने घर में एक ही नस्ल के बर्ड्स को रखते हैं और आप उनकी ब्रीडिंग करवाते हैं, तो एक वक्त आता है इनब्रीड होना शुरू हो जाते हैं। उनमें कई किस्म की जो मसले मसाइल पैदा होने शुरू हो जाते हैं, जो कि हमने पहली वीडियो में ज़िक्र किया उसका। जिन दोस्तों ने पहली वीडियो नहीं देखी, यहीं पे मौजूद है, आप वीडियो देख सकते हैं। तो फिर दोस्तों, जब हम बाहर से उसी ब्रीड में से कोई नया परिंदा ला के शामिल करते हैं, तो उम्मीद ये करते हैं कि वो जो बिगाड़ पैदा हो रहा है वो अब सुधार की तरफ चला जाएगा, और उस नए परिंदे की जो औलाद होगी, जब हम उसको अपनी बाकी ब्रीड में शामिल करेंगे, तो उनमें भी जो मसले मसाइल पैदा हो रहे होंगे वो ठीक होना शुरू हो जाएंगे। तो मैंने इंटर ब्रीडिंग की या इंट्रा ब्रीडिंग की आपको बिल्कुल आसान सी एक डेफिनेशन बता दी। पर दोस्तों, हम अपनी बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं मगरबी मुफक्रीन की, जिन्होंने इस पे तहकीक की, जिन्होंने जीन्स पर तहकीक की, जिन्होंने सारा मतलब ब्रीडिंग के इस अमल पर तहकीक की। तो वो ये कहते हैं कि अगर दो दो पेयर्स, एक ही ब्रीड के दो पेयर्स से चली हो ब्रीड, तो वो जो है वो ब्रीड 25 साल तक ख़राब नहीं होती। 25 साल तक वो ब्रीड जो है वो ख़राब नहीं होती। एक उन्होंने एक और तरीका बताया कि तीन परिंदों से, एक ही ब्रीड के तीन परिंदों से जो चली हुई ब्रीड है वो 15 साल तक ख़राब नहीं होती। वो किस तरह से कि आपके पास एक ही ब्रीड के दो नर हैं, एक मादी है, या फिर आपके पास दो मादा है, एक नर है, तो होगा ये जो जोड़ा पूरा है, आप उसका एक पट्ठा लेकर जो मादा आपके पास एक्स्ट्रा है आप उससे लगाएंगे, ठीक है। और जब ये दो पेयर्स बन जाएंगे तो फिर आप इनमें से जो बेस्ट बच्चे होंगे, ब्रीडर बच्चे होंगे, उनको आपस में क्रॉस करवाएंगे। तो ये जो एक तरीकाकार है, ये इससे मगरबी मुफक्रीन कहते हैं कि 15 साल तक नस्ल में बिगाड़ नहीं आता, लेकिन शर्त यह है कि आप वो जो पेयर्स बनाएं वो बड़े सोच समझ के बनाएं, और आप ब्रीडिंग के लिए जो बच्चे मुंतखब करें वो बहुत सोच समझ के करें, और हेल्थी हों वो बच्चे। और जो आपने पेरेंट्स सेलेक्ट किए हों तीन, वो जो तीन आपने मुंतखब किए हैं, या फिर आपने जो चार मुंतखब किए हैं, दो नर दो मादा, या दो मादा एक नर, या दो नर एक मादा, वो उनके लिए उन्होंने शर्त ये मुंतखब की है कि उन्होंने ये शर्त रखी है कि वो हेल्दी हों, उनका जो मेच्योरिटी लेवल है, इन्होंने जितना भी मैंने इनका लिटरेचर पढ़ा उसमें उन्होंने यही कहा कि जो आप जिन बर्ड्स की आप पेयरिंग करने लगे हैं उनका मेच्योरिटी लेवल पूरा होना चाहिए। आप इमेच्योर बर्ड को उस ब्रीड में शामिल ना करें। हमारे यहाँ पर ये होता है कि आप 6-7 कली की पट्ठी को या पट्ठे को आप लगा देते हैं। बहरहाल ये एक अलग टॉपिक है, इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह कि इसके नुकसानात क्या हैं। तो ये उन्होंने एक शर्त रखी। दूसरा, उन्होंने कहा कि ये जो आप मुंतखब करने लगे हैं वो सारी क्वालिटीज़ पर पूरा उतरना चाहिए, जो आपने उसके लिए सिलेक्शन के जो की रखे हैं, वो जो आपने पॉइंट्स रखे हैं, उन सारे पॉइंट्स पर पूरा उतरना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास ये इस उन पॉइंट्स पर पूरे उतरते हुए तीन बर्ड्स हैं या चार बर्ड्स हैं, तो आपका जो चार बर्ड्स हैं उससे जो ब्रीड आपने सोच समझ कर चलाई है वो 25 साल तक ख़राब नहीं होगी।
جو 3 برڈ سے آپ نے بریڈ چلائی ہے وہ 15 سال تک خراب نہیں ہوگی۔ اب یہاں پر سب سے پہلی ویڈیو میں نے آپ کو آپ کے ایک کویسچن چھوڑا تھا، اس کا جواب دیتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک برڈ آیا ہے جو بہت اچھا پرفارم کر رہا ہے، جب آپ نے مطلب کسی نے تصدیق کی ہے کہ یہ اس نسل کے بہت قریب ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کے پاس وہ اکیلا برڈ ہے، آپ اس کی بریڈ لینا چاہ رہے ہیں، تو آپ اس کی کس طرح بریڈ لیں گے؟ یہ اس کے لیے یہ بھی اسی لٹریچر میں ہے کہ آپ اس برڈ کی اگر میل ہے تو آپ اس میل کی دو مختلف فیمیلز کے ساتھ آپ اس کی بریڈ لیں گے، لیکن پہلی کوشش یہ آپ نے کرنی ہے کہ جو آپ نے فیمیل منتخب کی ہیں وہ اس کی نسل کے بہت قریب ہوں، ٹھیک ہے، اس کی نسل کے بہت قریب ہوں، اور اپوزٹ تو بالکل بھی نہ ہو۔ اپوزٹ اس طرح سے کہ دیکھیں مگر کا آپ گردن کا کلر دیکھتے ہیں سنہرا سبز ہے، لیکن آپ ٹیڈی کا جو دیکھتے ہیں وہ ڈارک مطلب بلیکش گرین ہے، تو یہ بالکل اپوزٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اب جب ہم کمگروں میں آتے ہیں تو کمگروں میں جو ہیرا لال ہے بریڈ، یا پھر آپ دیکھتے ہیں جو شیہو پوری ہے، بالکل اس کے اپوزٹ کلر کو دیکھتے ہوئے آپ اس کے اپوزٹ آپ ڈب والا کوئی لگا دیتے ہیں پرندہ اس سے، تو وہ آپ مطلب ہو سکتا ہے کوالٹیز میں تو بڑھ جائے لیکن وہ اپنا کلر خراب کر جائے گا۔ تو یہ بھی انہوں نے ایک شرط رکھی کہ آپ اگر انٹر بریڈنگ کروانا چاہ رہے ہیں تو آپ کے پاس جو ایک برڈ ہے آپ جس کی بریڈ لینا چاہ رہے ہیں، آپ اس کو دو مختلف فیمیلز جو اس کی بریڈ سے بالکل مطابقت رکھتی ہوں، ٹھیک ہے، یہاں تک انہوں نے بتایا کہ اگر 30% بھی اس میں بلڈ ہے تو آپ اس کو اس سے کراس کروا سکتے ہیں۔ تو پہلی فیمیل کے ساتھ جب آپ کراس کروائیں گے تو آپ نے اس کی پٹھی رکھنی ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری فیمیل کے ساتھ جب آپ کراس کروائیں گے تو اس کا پٹھا رکھنا ہے۔ یہ آپ کا ایک جوڑا بنے گا جو کہ اپنے باپ کے بہت قریب ہوگا۔ تو پیارے دوستو یہ ایک طریقہ تھا کہ اگر آپ ایک میل کو لے کر چلنا چاہتے ہیں، اچھا اب جب کہ وہ گرینڈ پیرنٹس تک چلے جائیں گے، گرینڈ چلڈرن تک چلے جائیں گے، تو آپ جو پوتی ہے اس کو ڈائریکٹ باپ سے بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ جو ہے وہ اس کے متعلق انہوں نے کہا جی کہ یہ 75% اپنے باپ کی نسل پر اشتراک کریں گے، وہ اس کو اپنے باپ کی نسل تک وہ اس کے جو ہے بچے جو ہیں وہ چلے جائیں گے، اور ان کی خوبیاں جو ہیں وہ اپنے باپ پر 75% تک چلی جائیں گی۔ تو پیارے دوستو یہ ایک طریقہ تھا جس سے آپ ایک ہی میل یا ایک ہی فیمیل کا آپ اس کی بریڈ جو ہے وہ آگے چلا سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ کو یہ چیز بتانا چاہوں گا کہ اس کے لیے بہت ضروری یہ شرط ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ آپ جو جس فیمیل یا میل کی آپ بریڈ آگے چلانا چاہ رہے ہیں یہ کس بریڈ سے ہے۔ آگے جو آپ نے اگر آپ کے پاس میل ہے تو آپ نے فیمیلز منتخب کی ہیں، سلیکٹ کی ہیں، تو وہ ڈیفینیٹلی اس لائن سے ہوں گی۔ تو پھر آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ آپ نے جو پیئر لگایا ہے یہ پوائنٹس میں جو آگے آپ بچہ اس کا سیو کرنا چاہ رہے ہیں وہ کتنا مطلب بریڈر ہے اور پوائنٹس میں کتنا پورا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو نوٹ کر کے پھر آپ اس مطلب پیٹرن پہ چل سکیں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو بریڈنگ کا جو پروگرام ہے یہ اس نے آپ کی معلومات میں اضافہ کیا ہوگا۔ تو پیارے دوستو یہ میرا اپنا خیال نہیں ہے، یہ جتنا میں نے آپ کو دیا، جتنا میں نے آپ کو لٹریچر دیا، یہ آسٹریلین یونیورسٹی کا جو ہے وہ نصاب ہے اس میں سے میں نے آپ کو لے کر دیا، لیکن ایکچول بالکل اسی طرح سے ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ ٹرائی کرنا چاہیں تو آپ اس کو ٹرائی کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔